राह माँओं की दुआएं हैं, रहमत की तरह सर पर बहनों की रिदाएं हैं, हिम्मत के लिए हमरा माँओं की दुआएं हैं। हम पर रब का एहसान, हम पर रब का एहसान। तो आज कितना फ़ख्र महसूस कर रही हैं कि आज आपको ISPR की तरफ से प्राइड ऑफ पाकिस्तान का अवार्ड देने जा रहे हैं? मैं इतना फ़ख्र महसूस कर रही हूँ कि मैं सिर्फ अरमान कर रही हूँ कि काश मेरे साथ मेरी माँ होती, क्योंकि मेरी माँ इस जगह पे होती ना तो मुझे ये फ़ख्र बहुत ज़्यादा होता कि मेरी माँ को अफ़वाज पाकिस्तान की तरफ से सलामी मिल रही है। क्योंकि मुझे मिले या मेरी माँ को मिले, इसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। राफ़िया को कुछ भी मिले उससे राफ़िया को फ़र्क नहीं पड़ता। मैं चाहती हूँ कि मेरे मुल्क में मेरे लोगों को कुछ मिले, मेरी माँ को मिले, मेरे बाप को मिले या मेरे पाकिस्तान को मिले। तो अभी इतना मुझे फ़ख्र महसूस हो रहा है कि मैं आपको अपने अल्फाज बयान नहीं कर सकती कि जिस परेड को सिर्फ मैं देखने के लिए अरमान करती थी, आज उस परेड में वो तमाम अफवाज मुझे खिराज तहसीन पेश करती हैं और मुझे सलाम करती हैं। तो मेरे खून का मेरा एक एक कतरा जो है ना, तो वो चिल्ला चिल्ला के कहता है कि मैं अपनी जान किसी भी वक्त कुर्बान कर सकती हूँ। कि इस मुल्क को बचाने के लिए मैंने अपनी माँ गंवा दी, और जितना मतलब जो टाइम मुझे अपनी माँ को देना चाहिए था, वो सारा टाइम मैंने अपने मुल्क को दिया, अपने डिपार्टमेंट को दिया। जिस जगह मुझे मेरी माँ को मेरी ज़रूरत थी, तो उस वक्त में मैं अपनी माँ को घर में अकेला छोड़ के मैं ड्यूटी पे जाती थी। तो ये चीज़ जो है वो शायद कभी इस कमी को कोई पूरा ना कर सके, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि मैंने अपनी माँ शायद पाकिस्तान की कई माँओं को बचाने के लिए गंवाया है। मैं कहती हूँ अपना हर दिन ऐसे जियो जैसे कि आखिरी हो। तो इस यूनिफॉर्म में मैं अपने आप को एज अ राफ़िया कंसिडर नहीं करती, एज अ डॉटर ऑफ पाकिस्तान कंसिडर करती। तो इंशाल्लाह मुझे अल्लाह से यही उम्मीद है कि मेरी माँ उस जहान में ज़रूर अच्छी रही होंगी, क्योंकि मेरी माँ अगर ना होती तो शायद पाकिस्तान को राफ़िया ना मिलती। और आज ये राफ़िया जो भी है उसी माँ बाप की वजह से है। अगर उस माँ बाप का खून मुझ में ना होता, उनकी तरबियत ना होती, तो शायद आज राफ़िया भी किसी कोने में पड़ी होती। लास्ट में ये क्वेश्चन है कि कुछ लोग जो हैं पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ बातें करते हैं, अदारों के खिलाफ बातें करते हैं, तो उसके ऊपर क्या कहेंगे? वो जिस थाली में खाते हैं उसी में छेद करने वाली बात है। घर का भेदी का लंका ढाए। आज तक कितनी ऑफर्स हुई हैं आपको और कितने पैसे कमाए हैं? मैंने पैसे नहीं कमाए, मैंने इज़्ज़त कमाई है। पैसे कमाने अगर होते ना तो मेरे पास और भी बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ थी। मैं NGO सेक्टर में भी कमा सकती थी, मैं अपना बिज़नेस भी स्टार्ट कर सकती थी, मेरा अपना बिज़नेस का विजन भी हो सकता था। बहुत कुछ है मेरे पास, अपॉर्चुनिटीज़ की कोई कमी नहीं है अल्लाह के फजल से। आपको मैंने बताया मैंने MA IR भी किया हुआ है, MSc इकनॉमिक्स भी किया हुआ है, LLB भी किया हुआ है। अगर मैं पैसे कमाने पे आऊँ तो LLB की सीट पे मैं जाकर मैं लॉयर बनकर मैं प्रैक्टिस करके मैं लाखों कमा सकती हूँ। अच्छा मैडम, ये बताएं कि खातून जो हैं वो तो एक पटाखा तक जो है उससे डर जाती हैं, तो आप में इतना जज्बा कहाँ से है? ये मैं आपको कहूँगी कि ये मुझ में जज्बा नहीं है, ये मेरे माँ बाप का जज्बा है। आज मैं जो भी हूँ ये सब आपके सामने मेरे माँ बाप की तरबियत बोल रही है। अगर मेरे माँ बाप की तरबियत ना होती तो आज राफ़िया भी कहीं पे किसी कोने में बैठी होती। अच्छा ये बताएं कि लेडी कांस्टेबल से ANF के इंस्पेक्टर तक का सफ़र किस तरह तय कर लिया आपने? कोई भी आपको बिरयानी की प्लेट पेश नहीं करता। आपको जब तक रगड़ा नहीं मिलता ना तो आप कामयाब नहीं होते। और देखें, सोना उसी वक्त सोना बनता है जब वो भट्टी में पकता है। आप अगर ये समझते हैं कि मैं बहुत जल्दी रातों रात वो चाय वाला या कोई ऐसा सिस्टम हो जाए सोशल मीडिया पे उठ गई और उसके बाद कोई बन गया, नहीं। मैंने 2009 से एफ़र्ट शुरू किया है। 2017 में मैं कमीशन्ड ऑफिसर बनी हूँ। 2009 से 2017 तक मैंने पुलिस डिपार्टमेंट में एज अ लेडी कांस्टेबल काम भी किया। अपनी मदर को भी देखा, अपनी मदर की बीमारी को भी देखा, साथ में कंटिन्यूसली मैंने अपनी एजुकेशन भी कंटिन्यू की। इसके साथ कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स भी क्वालिफाई किए। इसके साथ साथ मैंने अपनी जॉब में भी अप्रिसिएशन भी लेती थी। मैंने कहीं पे कोई एब्सेंटी नहीं की, कोई मेरी अल्लाह के फजल से इंक्वायरी नहीं बनी। मैंने अपना काम उधर भी पूरा किया, इधर भी किया। ये सब इस तरह हुआ क्योंकि मेरी माँ की सपोर्ट और उनकी दुआएं थीं। अगर मेरी माँ की दुआ ना होती तो शायद मैं ये सब ना कर पाती। अच्छा बताएंगे आज तक आपने कितने जो बम हैं वो डिफ्यूज़ किए हैं और उसके लिए कितना जज्बा चाहिए होता है कि एक या तो मौत है या तो कामयाबी है। तो जब इस काम के लिए जाती थी तो आपके दिल में क्या होता था, घर वाले या पाकिस्तान की आवाम?
میں نے آپ کو کہا نا کہ جب ہم بوم ڈیفیوز کرتے ہیں نا اس وقت ہمیں یہ نظر نہیں آتا کہ آپ رافیہ ہیں اور رافیہ گئی ہے تو رافیہ کو کچھ ہو جائے گا. نہیں, جب آپ بوم ڈیفیوز کرنے جا رہے ہوتے ہیں نا تو آپ کے دل میں یہی ایک خیال ہوتا ہے کہ زندگی اور موت صرف اللہ دیتی ہے. اللہ جو ہے, اللہ آپ کو زندگی اگر دینے پہ آئے گا نا تو آپ کو موت کے منہ سے بھی پھولوں کی طرح اٹھا لے گا, اور اگر موت دینے پہ آئے گا تو آپ کو بستر میں بھی پڑے پڑے آپ کو جو ہے تو موت مل جائے گی. اچھا بتائیں کہ گن مشین کے ساتھ کیسے کھیل لیتی ہیں اتنا جذبے کے ساتھ اور نہ ڈر دبنگ آفیسر آپ؟ یہ میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں کہ میں جو ہوں میں کچھ بھی نہیں ہوں, یہ سب الرافیوں کی عطا ہے. دیکھیں رافیہ کچھ بھی نہیں ہے, رافیہ پر الرافیوں کی عطا ہے. اگر الرافیوں کی عطا نہ ہوتی نا تو رافیہ بھی آج کسی چپکلی سے بھی ڈر رہی ہوتی. اچھا یہ بتائیں کہ آپ ANF میں کام کر رہی ہیں اور یہ ایک ایسا ادارہ بھی ہے جہاں پہ کرپشن کے اثرات بھی ہیں, تو آج تک کتنی آفرز ہوئی ہیں آپ کو اور کتنے پیسے کمائے ہیں؟ میں نے پیسے نہیں کمائے, میں نے عزت کمائی ہے. پیسے کمانے اگر ہوتے نا تو میرے پاس اور بھی بہت سی اپرچونیٹیز تھیں. میں NGO سیکٹر میں بھی کما سکتی تھی, میں اپنا بزنس بھی اسٹارٹ کر سکتی تھی, میرا اپنا بزنس کا ویژن بھی ہو سکتا تھا. بہت کچھ ہے میرے پاس, اپرچونیٹیز کی کوئی کمی نہیں ہے اللہ کے فضل سے. آپ کو میں نے بتایا میں نے MA IR بھی کیا ہوا ہے, MSc اکنامکس بھی کیا ہوا ہے, LLB بھی کیا ہوا ہے. اگر میں پیسے کمانے پہ آؤں تو LLB کی سیٹ پہ میں جا کر میں لائر بن کر میں پریکٹس کر کے میں لاکھوں کما سکتی ہوں. جب آپ لیڈی کانسٹیبل کے لیے آپ نے اپلائی کیا تو اس وقت آپ کی سوچ کیا تھی؟ کیا آپ کو لگتا تھا کہ آپ ANF کی جو انسپیکٹر بنیں گی اور اس کے بعد بم ڈسپوزل میں جا کے ایشیا کی سب سے پہلی خاتون بنیں گی؟ آپ کو میں یہ بتاؤں, آپ کو شاید سن کر اور جو دیکھ رہے ہیں ان کو بھی یہ سن کر ہنسی آئے گی, جس وقت میں لیڈی کانسٹیبل بنی تھی اس وقت مجھے رینک کا پتہ ہی نہیں تھا کہ پاکستان میں یا فورس میں رینک جو کانسٹیبل یہ سب سے لیسٹ رینک ہے. جب میں نے اپوائنٹمنٹ میری ہوئی تھی اس کے بعد میں لوگوں کو بڑے فخر سے کہتی میں پولیس میں آفیسر ہوں, جبکہ مجھے پتہ نہیں تھا کہ یہ سب سے چھوٹا رینک ہے. 3-4 مہینے کے بعد پتہ چلا کہ تم کانسٹیبل اور سب سے چھوٹے رینک پر ہو پولیس ڈپارٹمنٹ میں, اور تم ہر جگہ پہ قدم قدم پہ انکوائریاں بھی فیس کرو گی. اگر کہیں پہ کوئی کام غلط کیا تو آپ کو دیکھنا پڑے گا سب کچھ. تو وہ ود دا پیسیج آف ٹائم مطلب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کیا کریں, لیکن آپ کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ آپ نے یہ کام کر لیا ہے اور آپ یہ کام کریں گے. یہ آپ پر اللہ کی عطا ہوگی تو ہی آپ کچھ کر سکتے ہیں. اچھا یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو خاتون کو جو ہے وہ موقع نہیں ملتا, لیکن آپ نے اس چیز کو ثابت کیا کہ یہاں پہ اپرچونیٹیز ہیں آگے بڑھنے کی, اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ خاتون کو ہراساں کیا جاتا ہے. آپ کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ پیش آیا؟ میں آپ کو یہ کہوں گی کہ پاکستانی پوری دنیا میں اگر دیکھا جائے, آپ پاکستان کو ٹارگٹ پلیز اس لیے نہ کریں کیونکہ یہ پوری دنیا کا معمہ ہے. اب آپ کیا یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ اگر اچھے ہیں تو سگا بھائی بھی آپ کا ہے تو وہ بھی آپ کی طرح کا مزاج کا ہوگا. جب ایک ماں سے پیدا بچے ایک مزاج ایک فطرت کے نہیں ہیں تو آپ کسی ڈپارٹمنٹ میں, کسی قوم میں, کسی نسل میں, کسی ذات میں کیسے یہ کنسیڈر کر لیتے ہیں کہ ایک ہی طرح کے بندے ہوں گے؟ سب اچھے بھی نہیں ہوتے, سب برے بھی نہیں ہوتے. آج کتنا فخر محسوس کر رہی ہیں کہ آج آپ کو ISPR کی طرف سے پرائڈ آف پاکستان کا ایوارڈ دینے جا رہے ہیں؟ میں اتنا فخر محسوس کر رہی ہوں کہ میں صرف ارمان کر رہی ہوں کہ کاش میرے ساتھ میری ماں ہوتی, کیونکہ میری ماں اس جگہ پہ ہوتی نا تو مجھے یہ فخر بہت زیادہ ہوتا کہ میری ماں کو افواج پاکستان کی طرف سے سلامی مل رہی ہے. کیونکہ مجھے ملے یا میری ماں کو ملے اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. رافیہ کو کچھ بھی ملے اس سے رافیہ کو فرق نہیں پڑتا. میں چاہتی ہوں کہ میرے ملک میں میرے لوگوں کو کچھ ملے, میری ماں کو ملے, میرے باپ کو ملے یا میرے پاکستان کو ملے. تو ابھی اتنا مجھے فخر محسوس ہو رہا ہے کہ میں آپ کو اپنے الفاظ بیان نہیں کر سکتی کہ جس پریڈ کو صرف میں دیکھنے کے لیے ارمان کرتی تھی, آج اس پریڈ میں وہ تمام افواج مجھے خراج تحسین پیش کرتی ہیں اور مجھے سلام کرتی ہیں. تو میرے خون کا میرا ایک ایک قطرہ جو ہے نا تو وہ چلا چلا کے کہتا ہے کہ میں اپنی جان کسی بھی وقت قربان کر سکتی ہوں. لاسٹ میں یہ کوشچن ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں پاکستان آرمی کے خلاف باتیں کرتے ہیں, اداروں کے خلاف باتیں کرتے ہیں, تو اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ وہ جس تھالی میں کھاتے ہیں اسی میں چھید کرنے والی بات ہے. گھر کا بھیدی کا لنکا ڈھائے.